रहमान रहीम। देखती आंखों सुनते कानों को चौधरी खलील का सलाम। आज तक करने व्लॉग शुरू करने तो पहला हमेशा मेरी दरखास्त होनी है, जिस अजे मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ मेरे चैनल में सब्सक्राइब करो और लाइक शेयर ज़रूर करा करो। जनाब गल इस तरह नहीं है कि असी जा रहे हैं, अज ख़त्म शरीफ है तो दरबार बनी वाली सरकार साढ़े दरबार का ना बोल दें और उस दरबार से जा रहे हैं। तो वीडियो जी है ये तो मैं क्यों नहीं पाई, ज़्यादातर बड़े अरसे बाद पा रहे हैं इसी वजह तो कि गर्मी शदीद गर्मी सी और दिहाड़े वटां दे ते नाल ही बाजरे भी जेड़े रो सिर चढ़े तो बाजरां च पत्ते जेड़ा वट होंदा है पसीना और गर्मी। ये मेरा बेटा है सफ़ीउल्ला, इनू बड़ा शौक है वीडियो बनाने ना। बाय बाय करो, बाय बाय करो, बाय बाय करो ना, इस हाथ लाओ जी जनाब। ये बाय बाय कर रहा है तो इंशाल्लाह जी हुण असीं चलते हैं जाके देखने दरबार का कोई माहौल और इंशाल्लाह जो मेरे नाल रहे सभी आ जाओ। देख सकते हो अली जिथे होंदा सी साडे पिंड दा उत्थे नाई आ चुके हैं तो जेड़े लोकां कोई दाढ़ी और बाल कटाने न वो माशाल्लाह जी इत्थे मस्जिद हेठ बिल्कुल आ जाओ जिथे अली नाई होंदा सी। इत्थे भाई नहीं है कस्बे। भाई जी कित्थों आए हो तुसीं? जी कस्बा घरियाली तो आए न। आप सानू रास्ते च मिल गए DC साहब, ये हमेशा आमदे पर साडी इन्हां नाल मुलाकात नहीं होनी, अज साडी इन्हां नाल मुलाकात हो गई है। हेलो हाई करो मेरे जेडे व्यूअर देखने वाले ना, कोई हेलो हाई कोई पैगाम थोड़ा सा बस दुआ करा करो अल्लाह को खैर मंगे खैर मंगे। आप दरबार के बिल्कुल नज़दीक पहुँच आया और मैं ये भी तुहानू दस दियां कि ये जेड़ा दरबार का ख़त्म शरीफ है हमेशा ये भाई कैसर का इंतज़ाम होंदा है हर साल। लोग आ रहे हैं जी, ठीक है जी ठीक है, अल्लाह वाला दरबार माशाल्लाह। और मौसम जेड़ा अज बड़ा सुहाना होया क्योंकि झड़ पे है काफ़ी। इस तो पहले दिन जेड़े काफ़ी गर्मी और शदीद रही है, अज मौसम जेड़ा है वो बहुत थोड़ा थोड़ा जेड़ा है सूरज जेड़ा है ये झाड़ां विच नज़र आ रहा होगा तुहानू कि नज़र लिकने वाला होया है तो अल्लाह ही है भी झाड़ ही रखा है क्योंकि गर्मी बहुत शदीद है। और बाजरे जेड़े माशाल्लाह ए ते छोटे छोटे इन्हां तो पिछे जेड़े तुहानू नज़र आ रहे हैं बहुत बड़े बड़े बाजरा है माशाल्लाह। वो सामने दरबार शरीफ है, बिल्कुल करीब दरबार शरीफ ने सिटियां की जेड़ा एज ए बूर पाया और इस तो बाद जेड़ा ये दाना शुरू हो जाएगा माशाल्लाह। जी दरबार दे बिल्कुल नज़दीक और सब तो खसूसी गल ये है कि इस दरबार की दोबारा ये जेड़ा ना ये शहीद करके और तमीर की गई है, मार्बल वगैरह लगा है और बहुत खूबसूरत तैयार हुई है। ये भी देखने बाहर जेड़ा वो है माशाल्लाह भाई कैसर हमेशा हर साल इन्होंने इंतज़ाम और बहुत ही बेहतरीन। और ए जेड़े इंतज़ामिया सोना चावल तैयार करने वाला लाला बूटा बहुत बढ़िया इंतज़ामिया। सब तो पहले खैर कोई नोटी ठो लो जी लाला पीरां देता, ये भी माशाल्लाह जेड़ा ये इंतज़ामिया च सब तो पहले क्या बात है अख्तर जी। अच्छा ए लो जी देगां जड़ियां ने समझो पक रही न तो बस कम भी ने। और इन्हां चावलों नूं जेड़ा ये दम आए है वहाँ कब्रस्तान और दरबार। सुभान अल्लाह। और बच्चे जेड़े न वो आस्ता आस्ता आ रहे हैं और शेरा पंजाब भी आ की तारब पूरा वादा उस है सरकार दादा इज़्ज़तां ते शाना अब्दुल मुतलिब नो ठा दिया इज़्ज़तां ते शाना अब्दुल मुतलिब नो ठा दिया सेरा मोहम्मद
والا پورا پیاں گاندیاں اور ابن عبداللہ آیا ابن عبداللہ آیا آمینہ پاک دا جایا ابن عبداللہ آیا آمینہ پاک دا جایا شانہ کی دساں یارو شانہ کی دساں یارو بابے تے ماں دیاں سیرا محمد والا پورا پیاں گاندیاں مسجد ماشاءاللہ یہ بھی نال دربار دے تیار ہوئی ہے بچے جڑے نو پڑھائی واسطے شروع ہوئے سبحان اللہ پڑھو جی لنگر تقسیم ہوتا ہے ماشاءاللہ کیا بات ہے دربار دے باہر جی ماشاءاللہ خوبصورت اور پھول لگائے گئے ہیں اور خصوصی اپنے مسجد اس دربار دے خادم پوری ڈیوٹی کر رہے ہیں اور سارا انہوں نے انڈر جی ہونا اس دربار دا کام کاج کوئی بھی چھوٹا بڑا کروانا ہوا ہے ماشاءاللہ انہیں بہت ہی خوبصورت ہے جڑی اندر تعمیر کیتی ہے اپنے ماربل لگا کے یہ نقشہ بالکل کھڑی شریف والا تیار کیتا گیا ہے سبحان اللہ انہیں باوے رنگ اللہ پاک اجر دے گا اس دا انہیں بہت ہی خدمت انہوں نے کر رہے ہیں خاص کر کے اللہ پاک انہوں نے لمبی زندگی دیا اور صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے انتظامیہ ہونا ہے تو یہ ڈیوٹی ضرور دینا ہے ماشاءاللہ ہر سال اور ابھی جڑی ہے یہ چائے بنا رہے ہیں جڑے انتظامیہ لوگ انہوں واسطے چائے بنا لگے کیا بات ہے اللہ الطاف یہ پوری حاضری دینا ہے اور انتظامیہ دربار دے نال جی قبرستان ماشاءاللہ رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اساں تخت تے تاج نو کی کرنا ہے ساڈا تاج تیری نہ لینے کمبلی والیا سونیا محبوبا تیری یاد دل دا چین کمبلی والیا سونیا محبوبا اکا تیری یاد دل دا چین تو حاکم ہر ایک حاکم دا اے ہر حاکم دا کہنے تیرے نال دا سونا ایک بھی نہیں سچ کہندا قسم حسین تیرے نال دا سونا ایک بھی نہیں سچ کہندا قسم حسین ہر رات دا کعبہ زلف دی ہر رات دا کعبہ ایک لیل ایک واللیل ہر رات دا کعبہ زلف دی متھا خود مسجود دی چائے اودے نین دے وچ آقا دے
نین دے وچ کونین وسے ابرو کو سین دی رات وچ اقصا یوسف خود آکھے او آ گیا حسن دا شاعر ادے سامنے حاکم کی پوچھنا ہے لوے پوچھ کے ساوی سائے بابا جی محمد منظور صاحب کی روح نثار کرنے الہ العالمین اپنی پاک بار اندر قبور منظور فرماؤ الہ العالمین بھائی محمد یاسر صاحب کیسر صاحب بھائی محمد عقل صاحب نے جو اہتمام کیتا الہ العالمین انہوں نے ایک اچھا اجر عظیم عطا فرماؤ الہ العالمین انہوں پر تمام انہوں کی پریشانیوں دفع دور فرماؤ الہ العالمین بیماروں شفا کلیہ عطا فرماؤ حی عطا فرماؤ الہ العالمین میرے اس میں جتنے بھی حاضرین محفل نے تمام دی حاضرین اپنی پاک بارگاہ دے اندر قبول و منظور دے سامنے حاکم کی پوچھنا ہے لوے پوچھ کے ساوی سائے بلغ العلا بکمال کشفت تجا بجمالگی حسنت جمیع خصالگی مقدر والا بولے سلو آجا کھول قرآن تے پڑھ کے ویکھ مصطفیٰ دی بات جی بات کوئی نہیں جیڑی گزری صدیق پیش کرتے ہیں ہماری صاحب مدار اپنے اس برگزیدہ بندے قسم کے ہماری کے قریب ہم ان کو بھی سال کرتے ہیں ان کے درجات عالیہ کو بلندیاں عطا فرما ہماری ان کے توسل سے ان کے تصدق سے ہماری کے قریب جتنے اس دعا میں حاضر ہیں سب کی جائز تمنائیں حاجتیں پوری فرما ہماری کے قریب ہم سب کی جان مال عزت آبرو اولاد کاروبار گھر بار میں خیر و برکت کا کاروبار اور جو خوشحالی صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین حضور دا مینوں چاہیے اور اوقات کوئی نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے آج کی محفل کی خوبصورت روائی اسی نسل در نسل غلامی دے الحمدللہ اسی نسل در نسل غلامی دے